11 तारीखी इमारतों की हदूद में 200 फीट तक तामीरात नहीं हो सकती। हाई कोर्ट ने ऑरेंज ट्रेन मंसूबे के खिलाफ दरख्वास्तों पर 13 जुलाई को महफूज किया गया फैसला सुना दिया। सकाफती विरसे की हिफाजत से मुताल्लिक पंजाब हुकूमत के नए NOCs भी कलअदम करार। ऑरेंज ट्रेन के चीनी कॉन्ट्रैक्टर CR नोरेनको का मंसूबा जल्द मुकम्मल करने के लिए दबाव। सकाफती विरसे से 200 फीट बाहर तामीरात सूबाई हुकूमत के लिए चैलेंज बन गया। हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू पर गौर। शहर में चलने वाली CNG बसों के किरायों में 5 रुपए इजाफा, स्टॉप टू स्टॉप 20 और ज्यादा से ज्यादा 40 रुपए वसूल किए जाएंगे। महंगाई के मारे अवाम सीख पा, कहते हैं पेट्रोल सस्ता हो या CNG, किराए कभी कम नहीं हुए। हमदर्द चौक, कचहरी, वापदा टाउन और एक्सपो सेंटर में लगे ट्रैफिक सिग्नल्स बंद। कॉलेज रोड, मोहम्मद अली चौक, मुगलपुरा में भी ट्रैफिक सिग्नल्स की हालत खराब। वार्डन्स का काम बढ़ गया। वजीर आला ने PIC के लिए कार्डियक MRI और CT एंजियोग्राफी मशीन खरीदने की मंजूरी दे दी। 40 करोड़ रुपए लागत आएगी। उधर फेफड़ों के आर्जे में मुब्तला मरीजों के लिए अच्छी खबर। गंगाराम अस्पताल के शोबा पल्मोनोलॉजी में ब्रोंकोस्कोपी मशीन नस्ब, टेस्टों का आगाज हो गया। हेपेटाइटिस से बचाव और न्यूट्रिशन प्रोग्राम समेत मुख्तलिफ तरक्याती स्कीमों के लिए 12 अरब 91 करोड़ रुपए की मंजूरी। चेयरमैन PNT जहांजीब खान ने सूबाई डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी के 11वें इजलास में मंजूरी दे दी। अकबरी मंडी में बनास्पति घी का कनस्तर मजीद 40 रुपए महंगा। दर्जे अव्वल घी का कनस्तर 2440 रुपए में मिलेगा। दालों की कीमतों में 15 रुपए फी किलोग्राम तक कमी। दाल माश, मूंग और दाल चना सस्ती हो गई। डीलर व्हीकल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का आगाज हो गया। पहला नंबर और प्लेट जारी। खरीदार शोरूम से ही नंबर प्लेट लगाकर गाड़ी बाहर निकालेंगे। शहर के 7 शोरूम सिस्टम का हिस्सा बन गए। गाड़ियों की नंबर प्लेट्स मालिकान के घरों तक पहुंचाने का मामला। सूबाई वजीर एक्साइज कहते हैं TCS 90 रोज में नंबर प्लेट्स डिलीवर ना कर सकी तो मुआहिदा कैंसिल कर देंगे। TCS अफसरान को 7 रोज में लाहे अमल तैयार करने की हिदायत। कॉन्गो वायरस से बचाव के हवाले से वजीर आला की जेर सदारत आला सतह का इजलास। शहबाज शरीफ का दी इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ और DG हेल्थ सर्विसेज के गैर तसल्ली बख्श जवाबात पर सख्त बरहमी का इजहार। तुर्क वजारत सेहत के जनरल डायरेक्टर डॉक्टर ऑनगर ने कॉन्गो से बचाव के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। बच्चों के बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर, चिल्ड्रन अस्पताल और सर्जिकल टावर म्यू अस्पताल को दिसंबर तक फाल करने का फैसला। मुशीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक की जेर सदारत मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा इजलास। चिल्ड्रन अस्पताल के लिए खरीदी गई 2 नई एम्बुलेंसेस का इफ्तिताह भी किया गया। सर्विसेज अस्पताल में अद्वियात खरीदारी, कैफेटेरिया की तामीर और डीजल कीमत में करोड़ों के घपले। एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम कल डॉक्टर्स और कॉन्ट्रैक्टर्स के बयानात कलमबंद करेगी। बयानात ना देने वालों के खिलाफ यकतरफा कार्रवाई का इंतजार। सूबाई हुकूमत ने जिला इंतजामिया से 18 बरस पुराने कर्ज की वसूली शुरू कर दी। बल्दिया उज़्मा ने 1998 में सड़कों की तामीर और मरम्मत के लिए 25 करोड़ रुपए कर्ज लिया। 18 साल बाद सूद के साथ 43 करोड़ हो गया। PFC शेयर में कटौती के जरिए 10 एक साथ में वसूली की जाएगी। चीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह ने जिले अदालतों के 74 जजेस की तरक्की की मंजूरी दे दी। 37 सीनियर सिविल जजेस को एडिशनल सेशन जज बना दिया गया। 37 की सीनियर सिविल जज के ओहदे पर तरक्की। उधर नाकिस कारकर्दगी पर 10 सिविल जजेस को OSD बना दिया गया। सिविल जज मोहम्मद खालिद महमूद बड़ाइच, सिविल जज मोहम्मद अकरम आजाद समेत दीगर शामिल। लाहौर पुलिस भी एंड्रॉयड फोन के मजे उठाएगी। पंजाब के बीट अफसरान और थानेदारों के लिए 400 नए मोबाइल फोन खरीदे जाएंगे। टेंडर जारी। मुख्तलिफ कंपनीज ने दरख्वास्तें जमा करा दी। शहर के 5 थानों में SHOs के तकर्रो तबादले। अशफाक भट्ट SHO सांदा, चौधरी सरवर इकबाल टाउन तैनात। SN अशरफ भट्ट मॉडल टाउन, जावेद गुजर हेयर और जावेद सिद्दीक SHO चोंग बन गए। पंद्रह से 20 दिन हो गए हैं, रेगुलर पानी खड़ा है। बादशाह ने भी कह के मर गया, साड़ी अज तक गटरा की सफाई नहीं हुई। इसमें इतनी बीमारियां हैं और हमारा कारोबार बिल्कुल तबाह हो गया।
ملتان روڈ سبزی منڈی میں کچرے کے ڈھیر، سیوریج کا نظام تباہ، بازار کیچڑ سے بھرے پڑے ہیں، بارش ہو جائے تو اللہ ہی حافظ، صارفین نے منڈی آنا چھوڑ دیا، کاروبار تباہ ہو گیا، آڑھتیوں کا شکوہ۔ گنگارام ہسپتال، فاطمہ جناح میڈیکل کالج اور ہاسٹل کی دیواروں کے ساتھ ریڑیاں سج گئی، ٹریفک کی روانی متاثر، قبضہ مافیا انتظامیہ سے بھی طاقتور ہو گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی، باپرا ہسپتال کی کینٹین کچن میں گندگی، زائد المیعاد اشیاء کے استعمال پر سرب مہر، 3 ماہ قبل بھی 25,000 روپے جرمانہ کیا گیا تھا، مالکان نے تاحال ادا نہیں کیا۔ تھانہ نواب ٹاؤن کے علاقے میں جعلی سیمنٹ فیکٹری اور گودام پکڑے گئے، مالک موقع سے فرار، منشی گرفتار، پولیس نے جعلی سیمنٹ کی سینکڑوں بوریاں قبضے میں لے لی۔ بچوں کے اغوا کا خوف، لیاقت آباد میں شہریوں نے 2 مبینہ اغواکاروں کو پکڑ کر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، ملزم اکرام کپڑے کا کاروبار کرتا ہے جبکہ دوسرا ذہنی مریض ہے، مزید تفتیش کے لیے CIA کے حوالے۔ 15 کروڑ 80 لاکھ روپے کی خورد برد کا الزام، اینٹی کرپشن نے محکمہ اریگیشن مغلپورہ ورکشاپ کے ایکسین حسن عابد کو گرفتار کر لیا، دیگر 5 ملزمان کی گرفتاری کے لیے کارروائی شروع۔ پنجاب رینجرز نے جنگلی حیات کے بچاؤ اور شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا، DG رینجرز میجر جنرل عمر فاروق برکی نے پودا لگایا، ضلع انتظامیہ کی شجرکاری مہم بھی شروع، DCO محمد عثمان نے کرول گھاٹی جنگل میں پودا لگایا، 40,000 پودے لگانے کا ہدف مقرر۔ ادارہ تحفظ ماحولیات کے تحت PC ہوٹل میں ترتیب، فضائی آلودگی جانچنے والی نئی مشین متعارف کرائی، وزیر ماحولیات بیگم ذکیہ شاہ نواز، سیکرٹری ڈاکٹر اقبال چوہان اور دیگر افسران کی شرکت۔ لاہور بزنس مین ایسوسی ایشن برائے بحالی معذورہ کی گورننگ باڈی کا 78واں اجلاس، پرویز ملک کی زیر صدارت اجلاس میں 5 کروڑ روپے سے زائد کے بجٹ اور معذور افراد کی بحالی کے متعدد منصوبوں کی منظوری دی گئی۔ UC چیئرمین خالد فاروق کھوکھر کی پانڈوکی میں بلدیاتی نمائندوں اور علاقہ وکیلوں سے ملاقات، چیئرمین حامد نذیر کوچر نے سرائج گاؤں میں زیر تعمیر سپورٹس پارک کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا، قاہنہ 9 میں چیئرمین بشارت رحمانی کی بلدیاتی نمائندوں اور علاقہ وکیلوں سے ملاقات۔ UC چیئرمین شاہد محمود کا وافا حکام کے رویے پر بے بسی کا اظہار، کہتے ہیں نیو انارکلی میں گندگی اور سیوریج کے مسائل پر بات بھی نہیں سنتے۔ سرد نگر میں MPA ماجد ظہور اور چیئرمین شہاب بشارت کی زیر صدارت اجلاس، سٹی 42 کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا، سبزہ زار میں وائس چیئرمین ملک سرور کی جانب سے نادرہ وین کا اہتمام۔ امریکہ کے ہول یارک کمیونٹی کالج کے 2 رکنی وفد کی چیئرمین ٹیفٹا عرفان کیسر شیخ سے ملاقات، ٹیفٹا اداروں میں تعلیم بالغہ کے لیے امریکی نظام متعارف کرانے پر بات چیت۔ لمز میں تعلیمی سال کے آغاز پر طلباء کے لیے اورینٹیشن تقریب، مختلف اسکولوں کے ڈین، طلباء اور ان کے والدین کی شرکت، لمز کے تعلیمی اسٹرکچر، کورسز اور فیکلٹی کے حوالے سے آگاہی دی گئی۔ اتحاد گروپ ہال روڈ کے تاجروں کا سینئر نائب صدر حاجی نواز پپو کی زیر صدارت اجلاس، لاہور چیمبر کے انتخابات 2016-17 کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ معروف بھارتی گلوکار کمار سانو 3 ستمبر کو لاہور میں اپنی آواز کا جادو جگائیں گے، فلاحی تنظیم کے تحت رائل پام میں عبدالستار کی مرحوم کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ اور فنڈز کی کمی کے باعث صرف 3 تنساز ایشین باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں حصہ لیں گے، 70 کلو گرام ویٹ کیٹیگری میں ذیشان محمود، 85 کلو کے مقابلے میں فرقان احمد پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔